अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, माँ बहनों, आज की इस वीडियो में मैं आप सबके लिए कुरानी वजीफ़ा लेकर आया हूँ और माशाअल्लाह इस वजीफ़े के बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार इसकी फ़जीलतें और बरकतें हैं। आपने थंबनेल पर लिखा देख लिया होगा। तो प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा कुरान की कौन सी सूरत का है और इसे कैसे पढ़ना है, आप मुझ पर भरोसा करके पूरे दिन में कभी भी सिर्फ एक मर्तबा करके देखें, इंशाअल्लाह आपको खुद फ़ायदा देखने को मिलेगा। लेकिन जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, उसी तरीके से आपको इस पर अमल करना है, फिर आप कमाल देखना। तो प्यारे दोस्तों, उससे पहले छोटी सी दिल से गुजारिश है, आप सब वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी में की वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। नाज़रीन, वजीफा करने के लिए सबसे पहली बात, आपको पाकी की हालत में आना है। आप मेरी बातों का बुरा मत मानना, बहुत सारे लोग ये कह देते हैं कि नापाकी की हालत में वजीफा कर सकते हैं। अल्लाहु अकबर। बड़ी शर्म की बात है कि लोग कुछ अपने चैनल को ऊपर बढ़ाने के चक्कर में झूठ का सहारा लेते हैं और कुरान को हम बिना वजू के छू भी नहीं सकते हैं, और लोग ये लिख देते हैं कि नापाकी की हालत में वजीफा कर सकते हैं। अल्लाहु अकबर। मैं उन सब भाइयों से कहना चाहता हूँ कि झूठ का सहारा लेकर अपने चैनल को ऊपर ना बढ़ाएं, सच से काम करें और पूरे सच्चाई के रास्ते पर चलें। और अगर आपको मेरी बातें बुरी लगती हों तो आप सब मुझे माफ़ अता फरमाएं। मैं वही बातें आपको बताता हूं जो शरीयत में लिखी हुई हैं। आप किताबों में पढ़कर देखें, किसी मुफ्ती या उलमाए अहले सुन्नत से मालूम करें, क्या हमारा वज़ू नहीं है तो हम कुरान को छू सकते हैं? वो मना कर देंगे। तो लोग कह देते हैं कि कुरान को पढ़ सकते हैं, तो आप ऐसे लोगों की बातों पर अमल ना किया करें। तो प्यारे दोस्तों, चलिए मैं आपको वजीफ़ा बता देता हूं और उसके फ़ायदे बताता हूं। इंशाअल्लाह आप इसे ज़रूर करेंगे। अज़ीज़ दोस्तों, माँ बहनों, आपको पाकी में ये वजीफ़ा करना है और आपको वज़ू करना है। उसके बाद आपको सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। मेरी बातों को ज़रा ध्यान से सुनना। जो आपके दुरूद पाक याद हो, आप उसे पढ़ सकते हैं। और जो नमाज के अंदर पढ़ी जाती है, दुरूद इब्राहीमी, आप सब जानते होंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, ये वाली आप 3 मरतबा पढ़ सकते हैं। और अगर आपके कोई भी दुरूद पाक याद नहीं है तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इसे 3 मरतबा पढ़ लें। उसके बाद आपको 1 मरतबा आयतल कुर्सी को पढ़ना है। आयतल कुर्सी आप सब को याद होगी, और अगर आपको याद नहीं है तो मैंने अपने चैनल पर इसकी भी वीडियो डाल रखी है, आप उसे जाकर देख लें। आप आसानी से आयतल कुर्सी पढ़ना सीख जाएंगे, जो तरीका है, जो कुरान को जिस तरीके से पढ़ा जाता है। तो आपको 1 मरतबा आयतल कुर्सी को पढ़ना है। उसके बाद आपको 1 मरतबा सूरह कुरैश को पढ़ना है। सूरह कुरैश कुरान शरीफ के 30वें पारे में मौजूद है, जिसे आप सब नमाज के अंदर भी पढ़ते होंगे। वो मैं आपको बता दूं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लिईलाफि क़ुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ, ये वाली, और ये छोटी सी 2 लाइन की सूरत है। तो आप इसे 1 मरतबा पढ़ लें। क्या पढ़ना है? 3 मरतबा दुरूद पाक, 1 मरतबा आयतल कुर्सी, 1 मरतबा सूरह कुरैश, और 1 मरतबा आपको सूरह रहमान पढ़ना है। सूरह रहमान पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार इसकी फजीलतें और बरकतें हैं। तो आपको ये 4 चीज़ों को पढ़ना है। फिर आखिर में आपको 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, जो आपने पहले पढ़ी थी। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। तो मैं आपको इसके फ़ायदे बताऊं, आप चौंक जाएंगे। सबसे पहली बरकत और फजीलत यह है इस वजीफे को करने की कि आपको कभी भी फाका नहीं होगा। सुबहान अल्लाह। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको रोज़ी गैब से आपका इंतज़ाम फरमाएगा, आपके लिए गैब से रिज़्क नवाजेगा। सुबहान अल्लाह। और आपके रिज़्क में बेशुमार बरकतें और रहमतें आएंगी। तो प्यारे दोस्तों, आपको कभी भी फाका नहीं होगा। दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आपने वजीफ़ा सुबह में किया तो शाम तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत फरमाएगा, और अगर आपने शाम में किया
تو صبح تک اللہ رب العزت آپ کی حفاظت فرمائے گا، سبحان اللہ، اور آپ کو غیب سے دولت نوازے گا۔ یعنی آپ نے وظیفہ کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، مولا میرے چاروں طرف غریبی ہے، مولا مجھے غیب سے دولت نواز دے، تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے ان سورتوں کو پڑھنے اور سننے کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو غیب سے دولت نواز دے گا، سبحان اللہ۔ اور اگر آپ نے اپنے گھر پر انہیں پڑھا، ان کی تلاوت کی، تو آپ کے گھر میں بھی بے شمار برکتیں اور رحمتیں آئیں گی، اور بہت سارے بے شمار فائدے ہیں، بے شمار اس کی فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ پیارے دوستو، ماں بہنوں، آپ سب جانتے ہیں قرآن پڑھنے سے گھر میں اور جہاں بھی پڑھا جائے وہاں پر برکتیں اور رحمتیں آتی ہیں۔ قرآن میں 114 سورتیں ہیں، 114 سورتیں ہیں، ہر سورت کی الگ الگ فضیلتیں اور برکتیں آئی ہیں۔ میں نے خود کتابوں میں پڑھا ہے اور دیگر کتابوں میں، بہت ساری کتابوں میں ذکر آیا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ میرے کہنے سے پورے دن میں یہ صرف ایک مرتبہ وظیفہ کر کے دیکھیں، لیکن آپ کو ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، آپ کو نمازوں کی پابندی کرنا ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو اپنی نیت صاف کرنا ہے، پورا بھروسہ رکھنا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے، جیسی آپ کی نیت ہوگی ویسا آپ کو صلہ ملے گا۔ تو آپ پانچوں وقت کی نماز کو وقت پر ادا کریں اور پورا بھروسہ رکھیں اور یہ وظیفہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، خدا کی قسم، کہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہماری تمام پریشانیوں کو دور عطا فرما، ہماری تمام مشکلات کو آسان فرما، مولا ہمارے کاروبار میں، دکان میں، مکان میں بے شمار برکتیں اور رحمتوں کا نزول عطا فرما، مولا ہم سبھی کو اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، نماز کی محبت ہمارے دل میں پیدا فرما، اور ہم سبھی کو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما، بڑوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا جو بے اولاد ہیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آپ محبت کے ساتھ صرف ایک مرتبہ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی ایک کے آمین کو قبول کر لیا اپنی بارگاہ میں، تو یقین ماننا دوستو، ہم سب کی تمام دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اور میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو کوئی کچھ پوچھنا ہو یا پھر نماز کے تعلق سے مسائل جاننا ہو، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ میں نے بہت ساری ویڈیو نماز کے مسائل کے اوپر ڈال رکھی ہیں۔ اور آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور پیارے دوستو، آپ سب میرے لیے دعا کیجئے، میرا گلا بیٹھ گیا ہے اور طبیعت بھی تھوڑی علیل ہے، اللہ رب العزت مجھے جلد سے جلد شفا عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، مولا آپ تمام لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ چلیے میرے پیارے دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سبھی کو